या रहमान या रहीम, या रहमान यार। सब पढ़ो ना यार, मेरे साथ पढ़ो, सारे सारे पढ़ो, सारे पढ़ो। या रहमान या रहीम, या रहमान या रहीम, या रहमान या रहीम, या रहमान या रहीम, या रहमान या रहीम। हम पे अपना करम करी, या रहमान या रहीम। हमारी हाजतें पूरी करी, या रहमान या रहीम। हमारी मोहताजियां खत्म करी, या रहमान या रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज मैं वो वजीफा बताऊंगा। कई लोग मुझे कहते हैं रिज़्क की कोई तस्बीह बताएं। मैं भी पूछा करता था किसी दौर में, तो मुझे जब मैंने बचपन में 12-15 साल उम्र थी, तो उस वक़्त मैं तलब इल्म था, किताबें लेता दूसरा तीसरा। तो मैंने एक बंदे को कहा, बड़ा बुजुर्ग बंदे थे, मैंने कहा कोई रिज़्क की तस्बीह बताएं। उसने पहले मुझे सर से लेके ना पाँव तक देखा, यार ये बच्चा है, इसे क्या करना है, घर से खाता है। वो हमारे एक अंकल हैं, वो कहते हैं कि खाना लंगर से और बिस्तरा अगले अंदर से। छोटा बच्चा, उसे क्या जरूरत है। कहने लगे बेटा, पहले तो मजाक शकीन है मुझे, फिर कहने लगे बेटा मैं तुम्हें एक तस्बीह बताता हूँ, ये तस्बीह जो है ये रिज़्क की तस्बीह नहीं है। मैंने कहा तो फिर मुझे तो रिज़्क की चाहिए। कहने लगे दौलत का तूफान है। अस्तगफिरुल्लाह, तूफान का किसी को सामना ना करना पड़े, है जी। वो कहता है ना शायर, तूफान कर रहा है। आय हाय, क्या अल्लाह का वली था वो बंदा जिसने ये शेर लिखा है, तूफान कर रहा है मेरी कश्ती का तवाफ। आय हाय, कहता है कि बंदा था ना, वो कश्ती लेके दरिया में गया ना, तूफान आ गया, दरिया था या समंदर था, तूफान इस तरह जनाब, उसकी कश्ती इस तरह हो रही है, इस तरह। और वो बोला, कहता है तूफान कर रहा है, तूफान कर रहा है मेरी कश्ती का तवाफ। लोग कहते हैं मेरी कश्ती भंवर में है, यानी अब डूबने वाली है, भंवर में चली गई है। तो बहरहाल याद रखें कि अल्लाह किसी को तूफान का टकराव ना कराए, लेकिन दौलत का तूफान तुम सबसे टकरा के जाए। तो बहरहाल जी, मैं बहुत काफ़ी बात कर गया। मैंने आज तक जिसको ये अमल बताया, जिसने मुझे बताया था, मुझे यानी कि लाखों रुपए इसके फ़ायदा हुए। मेरी आंखों ने, मेरी नज़रों ने देखा, मैंने देखा कि मेरे ख्याल 30 लाख के करीब ऐसा पैसा मुझे मिला जो मुझे पता था कि ये मेरा नहीं है। मेरे से मुराद ये नहीं है कि मैंने किसी को लूटा है ना। एक चीज़ है, मिसाल तौर पर ये मेरे पास गिलास है, एक छोटी सी मिसाल है। ये क्या है, कमेंट में लिखना, मैं देखना चाहता हूँ आप जाग रहे हो कि सो रहे हो। ये गिलास है, मैंने खरीदा कितने का जी, 300 रुपये का। अब मैंने इसको दुकान पर रखा और मैंने सोचा कि अगर 350 का बिकेगा तो कितने बचेंगे, ये कमेंट में बताना, मैं देखता हूँ। मैं अब नहीं बताऊंगा कि ये कितने बचेंगे। मैंने 300 का गिलास लिया, 350 का बिके तो कितने पैसे बचे। अच्छा, मैंने सोचा 350 का बिक गया तो 50 रुपये बच जाएंगे। ओ सॉरी, बता गया मैं 50 रुपये। तो ये गिलास 800 रुपये का बिक गया। अब मुझे पता है कि 500 रुपये बचा है, 50 बचने थे, 450 रुपये मेरा नहीं है। इस तरह मैंने कहा है कि मुझे 30 लाख रुपया वो बचा जो मेरा नहीं था, अल्लाह की अता थी। तो ये अमल मैं आपको बताता हूँ इंशाअल्लाह ताला। 5 मिनट का अमल ये कर लिया करो। आपके मोहल्ले वाले पूछेंगे, ओ भाई इतना अमीर किस तरह हो गए। मुझे लोग पूछते हैं, अभी भी पूछते हैं, भाई तूने गाड़ियां रखी हुई हैं, किराए पर देते हो, बड़ा माल कमाते हो, दूसरा है तीसरा है। बस मैं कोई गाड़ी शाड़ी मैंने नहीं रखी हुई किराए पर देने के लिए, उस तरह है, ठीक है जी। तो बहरहाल इंशाअल्लाह ताला रिज़्क की ऐसी बरसात होगी, बल्कि बर्फबारी होगी। तो अमल बताता हूँ, गुजारिश है एक लाइक इस वीडियो को दीजिएगा। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल भी सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन दबाएं और इंशाअल्लाह ताला देखना
آپ کو ایسے وظیفے ملیں گے، تمہاری زندگی سدھر جائے گی ہیں۔ اور کمنٹ بھی ایک کیجئے گا۔ اچھا، شروع میں میں نے کیا پڑھا تھا؟ یا رحمان یا رحیم میریاں مشکلاں دور کری، یا رحمان یا رحیم مینو اولاد دی نعمت عطا کری۔ کریم، آخر میں کریم نکلتا ہے۔ تو اس طرح جب اکیلے بیٹھو نا، یہ وظیفہ نہیں ہے، ویسے آپ کو ایک سر بتا رہا ہوں۔ کہتے ہیں کہ جب انسان نہیں نہ پیدا ہوا تھا، جنات ہوا کرتے تھے، اور بڑی جنات میں ایک لڑائی ہوئی، بڑے جنات مارے گئے۔ شیطان جو تھا وہ اوپر ہوا کرتا تھا، وہ بھی جن تھا، تو وہ نیچے آیا کرتا تھا، اور نہیں سوری، شیطان اوپر نہیں ہوتا تھا، شیطان بھی جنات میں ہی تھا۔ تو شیطان کا جو آواز تھی نا، سر بہت زبردست تھا، وہ دکھیا گیت گاتا، فرشتے نیچے آ کے سنتے تھے جی۔ تو میں کہنا کیا چاہتا ہوں، استغفر اللہ، کوئی مثال اپنے اوپر نہ لے لیجئے گا، کہ یعنی یہ آواز جو ہوتی ہے نا، اس کو فرشتے بھی سنیں۔ تو جب ہم یہ غزل بنا کے، اس کو گیت بنا کے گائیں گے نا، یا رحمان یا رحیم، جو دکھ ہے نا اس کو بھی بیان اس میں اندر کر دو۔ کبھی کبھی یہ اس طرح کرو، دیکھنا تمہارے کیسے رستے سیدھے ہوں گے۔ اور ویسے یہ عمل اس طرح ہے کہ یا رحمان یا رحیم ہر نماز کے بعد 313 بار پڑھو۔ اور میں نے جو بتایا نا کہ جنات میں جو جنگیں ہوئیں، تو شیطان بھی ظاہر ہے جن ہے، تو اس دور میں وہ شیطان تو نہیں تھا نا، اس کا نام تھا ابلیس۔ تو وہ گاتا تھا نا دکھیا قسم کے، یہ جو کوئی بھی دوڑا کہہ لیں، کچھ کہہ لیں، تو اشعار پڑھتا تھا۔ تو فرشتے کہتے تھے رب کو کہ یا اللہ ہمیں تھوڑا سا نیچے جانے دے، ہم یہ سننا چاہتے ہیں۔ تو عرض اس طرح ہے کہ فرشتے بھی سنیں تو رب کیوں نہیں سنتا؟ یا رحمان، اللہ کو ہم پکار رہے ہیں، یا رحمان یا رحیم میرے ویزے دا بندوبست تو کری۔ دیکھیں کریم، اس کے آگے بھی کریم نکلتا ہے، میرے ویزے دا بندوبست تو کریم، یعنی کری کہنا چاہتے ہیں نا۔ یعنی میں نے یہ آزمایا ہے کہ کہیں سے لیا نہیں ہے وظیفہ، اپنا ہی ہے، وظیفہ نہیں ہے یہ، میں آپ کو مشورہ دے رہا ہوں کہ اس طرح دل میں کبھی، میں تو یہاں پر سب کے سامنے پڑھ لیتا ہوں، مجھے کوئی دکھ نہیں، ڈرتا نہیں ہوں میں۔ لوگ جھجکتے ہیں نا، وہ یار وہ سنتا ہے پیا، میں کس طرح پڑھا۔ میں تو جب دکان پر ہوا کرتا تھا نا جی، شام ہوتی نا، روڈ بند ہو جاتا تو میں نعت اونچی اونچی پڑھتا تھا، کچھ لوگ گزرتے کھڑے ہو کے سنتے تھے میں تو کوئی شرمندہ نہیں ہوتا تھا، یار وہ سن رہے ہیں۔ تو بہرحال یہ اگر آپ نہیں کسی کے سامنے پڑھنا چاہتے، ٹائم تو ڈھونڈا کرو، کوئی سارے چلے گئے ہیں، باہر گئے ہیں، سو گئے ہیں، یا رحمان یا رحیم کر کے دیکھنا تمہاری مشکلیں کیسے آسان ہوتی ہیں۔ اور وظیفہ یہ ہے کہ 313 بار ہر نماز کے بعد یہ پڑھا کرو۔ یہ تسبیح رزق کی نہیں، دولت کا طوفان ہے، جس بابا جی نے مجھے بتایا تھا۔ عمل کریں، انشاءاللہ تعالیٰ کوئی حاجت باقی نہ رہے گی۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔